गुलाम कौम की ना कोई सोच होती है और ना ही कोई बुलंद ख्याल। गुलामी का वो जमाना अपनी झलक दिखा रहा है। बस्ती की इन अथाह गहराइयों में जा धकेला जब जुल्म और जबर हद से बढ़ गया तो रहमत खुदाबंदी जोश में आ गई। वो बुत शिकन जहाद के मैदान में आ गया। तारीख जिसको ढूंढती फिरती थी कूबकू, चलकर वो आप बज़्मे महबा में आ गया। आजादियों जहाद की कहता हुआ आजाद आ गया था जिसका इंतजार। गुलामी और जुल्मत के इन घंघोर अंधेरों के दामन से आजादी की रोशन सुबह। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कैडेट फातिमा जहांगीर है और मैं शहीद बेनज़ीर भुट्टो गर्ल्स कैडेट कॉलेज लाड़काना में ज़ेरे तालीम हूँ और मैं क्लास 9 की तालिब इल्म हूँ। और आज मुझे ये एजाज़ हासिल है कि मैं इस ऐवान में अपने प्यारे पापा जानी ज़मुर्द खान के साथ इस जगह मौजूद हूँ और मेरा ताल्लुक पाकिस्तान स्वीट होम से है। जनाब स्पीकर और मुअज़्ज़िज़ पार्लियामेंटेरियंस, अस्सलामु अलैकुम। खुदा करे कि मेरी अर्ज़े पाक पर उतरे, खुदा करे कि मेरी अर्ज़े पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। आज के इस मुअज़्ज़िज़ ऐवान में मुझे जिस मौजू पर लब कुशाई करने की दावत दी गई है वो है तू निशाने अज़्म आलीशान। जनाब स्पीकर, कहने को तो ये एक मिसरा है जो हमारे कौमी तराने में शामिल है, मगर इसके मफाहिम और मतलब को बयान करना किसी दरिया को कोजे में बंद करने के मुतरादिफ है। मुअज़्ज़िज़ पार्लियामेंटेरियंस, आइए जरा चश्मे तसव्वुर को माजी में ले चले जहां पर्दा अफकार पर गुलामी का वो जमाना अपनी झलक दिखा रहा है जब मुसलमानान हिंद अंग्रेज साम्राज्य की महकूमी की चक्की में पिस रहे थे। जनाब स्पीकर, ये वतन पाकिस्तान उस वक्त मुआशी, समाजी, सकाफती और मजहबी इस्तेहसाल का शिकार थे। हिंदुओं की चालबाजियां और मक्कारियां बल में अरूज पर थीं। तालीमी जवाल ने मुसलमानों को बस्ती की इन अथाह गहराइयों में जा धकेला जहां ना कोई रोजन था और ना ही कोई दरीचा। जनाब स्पीकर, गुलाम कौम की ना कोई सोच होती है और ना ही कोई बुलंद ख्याली। ऐसे में जहाने ताजा की नमूद कैसे होती है? मुअज़्ज़िज़ पार्लियामेंटेरियंस, अफकारे नू की आमद कैसे होती है? जब जुल्म और जबर हद से बढ़ गया तो रहमत खुदाबंदी जोश में आ गई और कायदे आज़म मोहम्मद अली जना इस डूबती कश्ती के रहबर और रहनुमा बनकर आए। और यही वजह थी कि हर मुसलमान के दिल को यूं कुव्वते गोयाई मिली। वो बुत शिकन जहाद के मैदान में आ गया, वो बुत शिकन जहाद के मैदान में आ गया, तूफान तंदो तेज बयां में आ गया। तारीख जिसको ढूंढती फिरती थी कूबकू, तारीख जिसको ढूंढती फिरती थी कूबकू, चलकर वो आप बज़्मे महबा में आ गया। आजादियों जहाद की कहता हुआ आजा, आजादियों जहाद की कहता हुआ आजा, मस्जिद में आ गया वो शबिस्तान में आ गया। वो आ गया था जिसका इंतजार, वो आ गया था जिसका इंतजार, अंधे बहार अपने गुलिस्तान में आ गया। वो बतले जलील, नकीब हक और बरके बेअमा बनकर अंग्रेजों पर बरसा। हिंदुओं की सियासी कलाबाजियों को अपनी फकीदुल मिसाल और सियासी बसीरत से नाकाम बनाया। गुलामी और जुल्मत के इन घंघोर अंधेरों के दामन से आजादी की रोशन सुबह तुलू हुई और 14 अगस्त 1947 को दुनिया के नक्शे पर पहली इस्लामी नजरियाती रियासत कायम हुई। जी हाँ, मेरा प्यारा पाकिस्तान जो कायद के बुलंद हौसले, अवलुल अज़्मी और अज़्म आलीशान की जिंदा मिसाल है। जनाब स्पीकर, आइए आज हम सब मिलकर ये अहद करें कि हम हिम्मते जवां रखेंगे, मकासिदे जलील रखेंगे और अफकारे नू से इस वतन की तामीर और ताज़ीन को हर्ज़े जां बनाए रखेंगे। क्योंकि एक हुए थे तो बना था ये मुल्क, एक हुए थे तो बना था ये मुल्क, एक रहेंगे तो बचेगा ये मुल्क। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया। ये है जनाब वो बच्ची जिसने रटी रटाई एक तकरीर तो कौमी असम्बली में कर दी, लेकिन उसके साथ साथ बहुत सारे लोगों के चेहरों को बेनकाब कर दिया। इनके साथ बैठा हुआ इसका बाप ज़मुर्द खान जो हमेशा पीपल्स पार्टी में रहा और पीपल्स पार्टी जो रोटी कपड़ा और मकान के नारे की इम्प्लीमेंटेशन में रुकावट, जरदारी माफियाज और उस रजीम का ये सुखेल रहा। और इतने बड़े बड़े ड्रामे भी मंजर आम पर आए। कहीं ऐसा भी ये हुआ कि को ऑपरेशन लॉन्च किया गया जिसमें एक टेररिस्ट और फिर उस टेररिस्ट को जफा डाल के पकड़ना ज़मुर्द खान, ये वैसे करैक्टर हैं
جو اب اسمبلی میں بیٹھے ہیں، بچی نے بات کی جب ایک تھے تو پاکستان بنا تھا، اب ایک بنیں گے تو یہ پاکستان بچے گا۔ ایک تو ہو گیا یہ ملک، یہ مرتضی خان کو اور اس کی بیٹی کو اس بات پہ چہرہ چھپانا چاہیے، اور پوری اسمبلی اور 25 کروڑ عوام کی جو غیر منتخب لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں اور حکومت کر رہے ہیں، ان تمام کو اپنے گریبان میں دیکھنا چاہیے کہ اس مرتبہ الیکشن میں تو جھاڑو پھیر دیا گیا، بڑے بڑے کھمبے اور بڑے بڑے برج الٹ گئے، انتخابی نشان نہیں ہے، کینڈیڈیٹ نہیں ہے، کنوینس نہیں ہے، پمفلٹ اشتہار نہیں ہے، کنوینس بھی نہیں مہیا کی گئی، ووٹ بھی نہیں مانگا گیا، اس کے باوجود اتنی کلیئر اور بھرپور جو مینڈیٹ دیا عوام نے عمران خان کی پارٹی کو، یہ ہے وہ ایک ہونے کا سب سے بڑا ثبوت۔ اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کا اس طرح کی یکجہتی، اس طرح کا لوگوں کا اکٹھا ہونا کبھی نہیں دیکھا گیا۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ اس کے باوجود ایک جیتی ہوئی پارٹی کی قیادت کو جیل میں ڈالا گیا، ان کو کوئی احتجاج نہیں کرنے دیا جاتا، ایون کہ کوئی بھی ایک ورکر اگر پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے سائیکل پہ بھی باہر نکلے تو اس کو بھی گرفتار کر دیا جاتا ہے۔ 14 چاردیواری کا تقدس پامال کر دیا گیا، اس پہ خاص طور پہ قانون سازی کر دی گئی کہ غیر آئینی غیر قانونی اقدامات کرنے کو قانونی شکل دے دی گئی۔ ان چور چکے لٹیروں کو جن کو خود انہوں نے انٹروڈیوس کرایا اور ان کو بدنام زمانہ دہشت گرد، ڈاکو، چور، منی لانڈرر اور باہر جا کے جائیدادیں بنانے والے سیاستدانوں کے طور پہ مشہور کیا ہے اور پورے ٹبر چور کے نعرے لگوائے، انہیں سب کو اکٹھا کر کے اقتدار کے ایوان میں بٹھا دیا گیا، اور وہ محب وطن جو عمران خان کے جو ریفارم کے نعرے اور حقیقی آزادی کے نعرے پہ ان کو ووٹ دیے انہوں نے اور مسئول صحبتیں بھی برداشت کی، ان تمام کو اٹھا کے جیلوں میں ڈال دیا گیا۔ یہ کیا وجہ ہے کہ کیوں کو ایسا لگتا ہے کہ جو وطن دوست ہیں، جو عوام دوست ہیں، وہ تو جیلوں میں پڑے ہیں، ان پہ تو صحبتیں ہیں، لیکن جو نوازے گئے لوگ ہیں، جو لٹیرے ہیں، جو مال اور اسباب، جو حق ہے عوام کا، عوام کی میجورٹی سے چھین کے چند لوگوں کی جیب میں ڈالا جاتا ہے، اس سسٹم کی رکھوالی کیوں کر رہے ہیں؟ یہ ظلم اور بربریت اور مظلومیت کی داستان آج کی نہیں ہے، ہزاروں سالوں سے ہے۔ ہمیشہ سے ہی ایسا رہا کہ نیلسن منڈیلا جیسے محب وطن شخص کو تو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، لیکن وہاں پہ اقتدار میں ایسے لوگوں کو بٹھایا جاتا ہے جو عوام و ناس کی حقوق اور ملکوں کی ترقی اور خوشحالی کی راہ میں رکاوٹ ہوتے ہیں۔ یہی وہ سیاستدان اور یہاں پہ کہ دوسری مقتدرہ 1947 سے یہی ڈرامہ رچا رہی ہیں کہ پاکستان کی ترقی کے راستے میں رکاوٹ ڈالی جائے اور پاکستان کے عوام کو بولنے کا حق تک نہ دیا جائے۔ بڑی بڑی جو انڈسٹریل امپائر اور بزنس امپائر کھڑی کر دی جائیں، سرمایہ ملک سے باہر نکال کے خود کو محفوظ کرنے کے لیے وہاں پہ انویسٹمنٹ کر دی جائے، سرے محل